In England, is it Team India or Bumrah alone which is facing England? खेल के मैदान से मैं खैर मकदम आपका, मैं हुमायूं हूं और मुलाकात हो रही है हमारी जब हम आने वाले टेस्ट मैच की बात करेंगे जो ओल्ड ट्रैफर्ड में, और कुछ और बातें भी होंगी। आगाज मैंने किया बुमराह की बात से। जब से लॉर्ड्स टेस्ट इंडिया ने हारा है एक ही बात का जिक्र हो रहा है, एक ही बात हो रही है, बुमराह यस, बुमराह नो, बुमराह इन, बुमराह आउट, व्हाट बुमराह शुड डू, व्हाट टीम इंडिया शुड डू, सब अराउंड बुमराह। कुछ बैटिंग फेलियर्स, कुछ बॉलिंग की नाकामी, कुछ लेस इंटेंट। इवन जडेजा का ही वाज स्टिकिंग अराउंड थिंकिंग दैट सिराज एंड बुमराह विल डू समथिंग। रन तो बना नहीं रहे थे वो, तो टेस्ट मैच हारा, वो सब दफना दिया गया और सिर्फ बात हो रही है बुमराह के इर्द गिर्द। इसमें अब थोड़ा सा गवास्कर भी सामने आ गए कि जब टीम इंडिया में है तो खेलेगा क्यों नहीं। वेंगसरकर ने बड़ी बात कही है पते की, उनने कहा है, और वो हर वक्त ऐसी बात कहते हैं क्योंकि वो इंतजार में नहीं रहते हैं कमेंट्री स्टिंट के और बोर्ड की पोजीशंस के लिए, इसलिए वो खुशामद नहीं करते हैं। वो चीफ सिलेक्टर थे तो उनसे बेहतरीन चीफ सिलेक्टर हमने देखा नहीं। तो उनने कहा है कि ये आपने क्या किया है, इसकी मर्जी से टेस्ट क्रिकेट खेलेंगे हम, जब इसकी मर्जी होगी ये टेस्ट मैच खेलेगा, जब इसकी मर्जी होगी नहीं खेलेगा, जिस टेस्ट मैच में ये चाहेगा खेलेगा, जिसमें नहीं चाहेगा नहीं खेलेगा। तो इसको टीम में रखना क्यों है आप? उन्होंने सिलेक्टर से भी पूछा है कि क्या रोल है आपका, इसके मामले में तो आपका कोई रोल नहीं है, ये अपनी मर्जी से चल रहा है। और अगर ये खिलाड़ी फुल्ली फिट नहीं है एक सीरीज के लिए तो ये टीम में क्यों है? ये सवाल तीखा है। बुमराह मैच विनर है लेकिन पूछना तो चाहिए। यहां हीरो वर्शिप इतनी है कि कोहली चले गए, रोहित शर्मा चले गए, तो नए सुपरस्टार की तलाश में सभी लोग हैं। तो बुमराह तो स्टार हैं ही, क्रिकेटिंग हीरो है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन ऊपर चढ़ाना है किसी को, अपने माल भी बेचना है लोगों को किसी के जरिए, तो बहुत ज्यादा हो गया, बहुत ज्यादा। और अजीब सी हकीकत यह है कि जिन दो टेस्ट में बुमराह ने खेला दोनों इंडिया हार गया। अब क्या कहेंगे आप? और सेकंड इनिंग में इनकी परफॉर्मेंस बहुत पुअर रही दोनों मैचों में। इससे ये नहीं मैं कह रहा हूं कि अच्छे बॉलर नहीं है, ये इज अ फैंटास्टिक बॉलर, कुछ की नजर में ग्रेटेस्ट फास्ट बॉलर एवर, कुछ ज्यादा हो गया। हमें नहीं पता वकार यूनिस यूज्ड टू रन थ्रू वन इनिंग्स हाउ। एम्ब्रोज, शोएब अख्तर, फिर आप एलन डोनाल्ड, डेनिस लिली, उनसे पहले फ्रेडी ट्रूमैन, लिंडवॉल, टाइसन, नाम ही लेते रहे, मुझे तो उतने नाम कितने लूंगा मैं आपको। दे ऑल्सो यूज्ड टू रन थ्रू इनिंग्स। स्पोफोर्थ, तो ऐसी बात ही नहीं है कि ये पहला खिलाड़ी है, लेकिन है बेहतरीन, इसमें तो कोई दो राय नहीं। लेकिन क्या इनके ये इन और आउट की वजह से इंडियन टीम सफर कर रही है? जो स्पेकुलेशंस बढ़ रही हैं, घट रही हैं, ये खेलेगा नहीं खेलेगा, इसके बगैर क्या करेंगे, और इससे डेफिनेटली ड्रेसिंग रूम का माहौल खराब होता है, प्रेशर पड़ता है टीम पे। अब क्या चांसेस हैं अगले मैच में, कौन सी टीम होगी इंडिया की, क्या होगा, ये थोड़ी देर में बात करेंगे। पहले कुछ मेल हैं, इसमें रऊफ रमजान है, वाई इज अर्शदीप नॉट प्लेइंग इन प्लेइंग 11, ही इज सच अ मैच अप इन दीज कंडीशंस। आपने कब देखा इन कंडीशंस में उनको बॉलिंग करते? अभी तक हम अर्शदीप को जानते हैं 4 ओवर के लिए T20 में, वो थोड़ा बहुत वनडे में, लेकिन अगर आप कंबोज को बाहर से लाते हैं, कहते हैं कि शायद ये अगला टेस्ट खेलें, और अर्शदीप को नहीं खिलाते हैं जो टीम में ले गए हैं आप, इसलिए कि ये इस काबिल है, तो जाती है। आगे ये लिखते हैं कि डू यू थिंक थर्ड डे एग्रेशन फ्रॉम इंडिया हैड सम नेगेटिव इफेक्ट ऑन इंडियन टीम स्पेशली बाय द कैप्टन गिल? देखिए, मुझे नहीं लगता कोई नेगेटिव इफेक्ट हुआ थर्ड डे एग्रेशन का। फोर्थ डे तो फिर इंडिया ने कम बैक स्टेज किया, इंग्लैंड को ज्यादा रन नहीं बनाने दिए, वो असर नहीं हुआ। लेकिन ये है जो आपकी बात है, इसका दूसरा मामला है कि जब आप लड़ाई के मोड में रहते हैं, मोड MODE, तो ये होता है कि आप बहुत सी चीजें जो करनी चाहिए आपको आप भूल जाते हैं, आप उसी हफ और हेट में रहते हैं, फैसले गलत हो जाते हैं, फर्क पड़ता है उससे। आगे ये कहते हैं, बाय द वे वेयर इज जार्वो 69, ही इज नॉट इंक्लूडिंग द पिच इन दिस सीरीज। जार्वो 69 एक अजीब सा शख्स है जो बदनाम है
खेल में इंटरप्शन लाने के लिए। 21 में लॉर्ड्स टेस्ट में इंडिया में भी आया था, अभी पेरिस ओलंपिक्स में उतर गए ओपनिंग सेरेमनी में मैदान में। मेरे ख्याल में इस बार उनको बाहर ही रखा गया है, इंश्योर किया गया है कि वो किसी और आइडेंटिटी से अभी तक मैदान में ना आ जाए, मैच देखने ना आ जाए, फिर तो मैदान में वो आ ही जाएंगे। तो कुछ लोगों को ये दिलचस्प दिखता है, कुछ को इंट्रूजन दिखता है, कुछ को बदतमीजी दिखती है, लेकिन उनने अपना नाम कमा लिया और इंस्टाग्राम पे हीरो हो गए। अब कुछ मेल है मेरे पोस्ट मैच एनालिसिस के बारे में जो मैंने किया था लॉर्ड्स टेस्ट के बाद, और इसमें आशिक भट्ट कहते हैं बेस्ट, एजाज कलास कहते हैं फेयर एनालिसिस, आबिद शफी कहते हैं काम एंड कंपोज्ड एनालिसिस, स्पॉट ऑन एनालिसिस वाज वेटिंग फॉर दिस प्रोग्राम, सहीर अब्बास नागरी कुपवारा से, और सजाद भट्ट वेलकम बैक, ये मुझे हर बार वेलकम बैक करते हैं, शुक्रिया। और फिरदौस अहमद कहते हैं इंग्लैंड फाइनली केम टू सेंसेस एंड गेव अ बेसबॉल ईगो प्लेड एज पर सिचुएशन। ये सही है कि आपने देखा बैट्समैन फेल हो रहे हैं और बैट्समैन में ही बेसबॉल था, तो फिर लगा के खेलना है, लग के खेलना है, फिर मैं ऐसे ही खेलता हूँ नहीं चलता है, वो आपने सही कहा, वो दिख गया। वसीम रातर कहते हैं सर मैं पहले से कह रहा हूँ गवास्कर मेंटली अनफिट है। देखिए हम नहीं कह सकते ऐसी बात, पर्सनल बात नहीं कह सकते। आप कह सकते हैं उनका एनालिसिस गलत है, वो ने बात सही नहीं की वगैरह की, ये किसी के बारे में नहीं कह सकते। अब तो लेजेंड के बारे में तो बात ही नहीं कि आप पर्सनल अटैक करें, सही नहीं है। मफरोज हैं 1999 में चेन्नई टेस्ट में सकलैंड ने जगावल श्रीनाथ को इसी तरह आउट किया था, और 2025 में शोएब बशीर ने सिराज को आउट किया है। बिल्कुल सही है, वो प्ले डाउन हुए थे, ये भी प्ले डाउन हुए हैं, वो भी ऐसे देख रहे थे, ये भी ऐसे देख रहे थे, कुछ एक्शन रिप्ले लग रहा था। मलिक जावेद कहते हैं यू स्पीक फ्रॉम हार्ट लाइक योर एनालिसिस ऑफ द गेम, वन लूप होल दैट यू फॉरगॉट टू पिन पॉइंट इन डिफीट इंडियन टीम वाज wicket keeping through Jurel, those extra by runs proved to be a difference. Standard of keeping is touching lowest ebb in this Indian squad. If Pant is bad at keeping, Jurel seems worse. जो आपने कहा, मैं दिल से नहीं बोलता हूँ, दिल से होता है आदमी जज्बाती, मैं जज्बाती नहीं बोलता, मैं बात सोच समझ के रैशनली और लॉजिकली बोलता हूँ। अब आपको लगा उसमें भी आपकी तरफ से कॉम्प्लीमेंट है, शुक्रिया अगर आपको लगता है। और मैं नहीं बोला, मैंने कहा 64 एक्स्ट्रा दिए थे मैच में। अब जुरेल को पिन पॉइंट नहीं किया क्योंकि पंत ने भी बहुत खराब कीपिंग की थी, और जुरेल को अच्छा कीपर माना जाता है, लेकिन दोनों प्लेयर जो हैं, दोनों पहले अच्छे बैट्समैन हैं फिर कीपर हैं, इसलिए टीम में ये इक्वेशन बदल गई है, यू नीड अ गुड कीपर। नहीं तो साह को उस टाइम पे टीम से नहीं निकाला जाता जब निकाला गया, इंडिया में बेस्ट कीपर वही थे। इस वक्त फोक्स बाहर नहीं बैठते, बैटिंग ठीक करते हैं, इंग्लैंड के बेस्ट कीपर है, लेकिन स्मिथ बेटर बैट्समैन है, कीपर भी ठीक है। डारूफ कहते हैं परफेक्ट एनालिसिस सर, सिनर पास अल्कराज, टू बेस्ट प्लेयर्स इन द फाइनल्स, बट फाइनल वाज वन साइडेड, नॉट लाइक विच वी हैड इन पास्ट बिटवीन फेडरर एंड नडाल एंड जोकोविच। 4 सेटर था, वन साइडेड भी नहीं था। अगर 3 सेटर होता जैसे विमेन का था, तो विमेन का तो 2 सेट में सिफर पे सिमट गया स्वेटरक के सामने, तो इतना वन साइडेड भी नहीं था। अब हमने उम्मीद की थी कि जैसा फ्रेंच ओपन का फाइनल था जिसमें 3 मैच पॉइंट खोए सिनर ने और फिर अल्कराज जीत गए, वैसा होगा, हर मैच वैसा नहीं होगा। और सारे मैच फेडरर, नडाल और जोकोविच के इक्वली कंटेस्टेड नहीं थे, कभी कभी ऐसा हुआ एक मैच लेके भाग गया। फॉर्ट लाइन्स कहते हैं व्हाट अबाउट शुभमन गिल unnecessary abuses fight of Siraj this time. सिराज जो दूसरा टेस्ट थे उसमें कूल रहे, 6 विकेट लिए, और इसमें फिर सर चढ़ गई, फ्रस्ट्रेशन उनको थी, कैच उनकी बॉलिंग पे छूट रहे थे, बॉलिंग खराब हो रही थी। ये काम है साइकोलॉजिस्ट का टीम के, और साथ में जो बाहर बैठी टीम है उसका, कि उनको कंट्रोल में रखना टू डिलीवर हिज बेस्ट। ये कुछ लोगों ने कहा ये बहुत जरूरी है, एग्रेशन, इसके बगैर क्या क्रिकेट खेली जाएगी। अगर डेनिस लिली या मैग्रा का एग्रेशन था, उसके साथ डिलीवरी भी थी। इसमें ज्यादा एग्रेशन जब आता है तो डिलीवरी नहीं रहती है। और गिल ने मैच का एक जीता, उसके बाद उनने समझा कि मैं नया सौरव गांगुली हूं, मेरे जैसा कैप्टन ही कोई नहीं है। वो बदहरकतों पे उतर आए, अजीब अजीब काम करने लगे, हर वक्त बॉल बदलने की कोशिश की, और 18वें ओवर के बाद बॉल बदली, उससे नुकसान हुआ टीम को, इंसिस्ट किया बदलने पे। और अंपायर तो हमें पता ही है कितना गलेबल और वीक है आज तो, मगर गांगुली एग्रेसिव थे, लड़ाकू नहीं थे, कंपैरिजन ही नहीं, ना कोहली का, ना धोनी का, ना किसी का गांगुली के साथ कैप्टनशिप में। हाँ, उनका कंपैरिजन हो सकता है
منصور علی خان پٹوری کے ساتھ کیپٹنشپ میں. بس آخری میل ہے سہیل منظور کا نوشہر اننت ناگ سے. یہ کہتے ہیں میرا سوال ہے انگلینڈ کی بالنگ لیس تھریٹننگ کیوں لگ رہی ہے ان ایبسنس آف اینڈرسن براڈ. دیکھیے پاسٹ میں نہیں رہ سکتے آپ. اشون ہوتے تو شاید جڈیجا سے بیٹر پرفارم کرتے ایز بالر. کمبلے ہوتے, ہربھجن ہوتے, چندر شیکھر تو ان سب بالروں سے یا بیدی اور پرسنا انڈیا کے باہر وکٹ لیتے تھے. گرین وکٹس پہ 7-7 8-8 وکٹ اننگ میں لیتے تھے. پھر وہ ہوتے, ایسا نہیں ہوتا. ٹیم کو آگے چلنا ہے, نئے کمبینیشنز ڈھونڈنی ہے اور سروائیو کرنا. اب بات کریں گے اولڈ ٹریفرڈ ٹیسٹ کی, لیکن اس سے پہلے پچھلے ہفتے کا کچھ کیا تھا. 2 پلیئر ہیں, ان کا یونیک ریکارڈ آپ سے پوچھا تھا ہم نے. تو کچھ نے کہا انہیں 4 اولمپکس کھیلے, کچھ نے کہا کچھ اور ایسے بہت کھلاڑی ہوئے ہیں دنیا میں. آنسر کیا ہے؟ دھنراج پلے اینڈ منظور الحسن were the first players to hold the unique record for their countries to have scored more than 100 international goals on artificial surface. یہ پہلے کھلاڑی ہیں انڈیا اور پاکستان کے جن نے ایسٹروٹرف, پالی گراس وغیرہ کو ملا کے آرٹیفیشل سرویز پہ اپنے ملک کے لیے 100 گول کیے ہیں. یہی جواب تھا. صحیح آنسر ہے صرف ایک. پھر تو ونر ڈیسائیڈڈ ہے, اس لیے بعد میں بتاؤں گا. اولڈ ٹریفرڈ کے لیے شعیب بشیر نہیں ہے, ڈاسن ٹیم میں. باقی ساری ٹیم سیم ہے انگلینڈ کی. اب ہم کو پتا ہے باہر ٹیم میں فاسٹ بالر ایٹکنسن اور اوورٹن بھی ہیں جنہیں نہیں کھیلا تھا, کھیل سکتے ہیں. ووکس نے کہیں 1-2 وکٹ لے لیے. وہ شاید فیوریٹ دکھتے ہیں میکلم اور سٹوکس کے, شاید وہ باہر نہ ہو ٹیم سے. تو کارس باہر ہو سکتے ہیں پھر ٹیم سے. کارس نے 56 رن بنائے, 2 کروشل وکٹ لیے, لیکن جونیئر کھلاڑی. تو انگلینڈ کی ٹیم کی بیٹنگ کی پوزیشن صحیح نہیں ہے. ڈکٹ پہلے ٹیسٹ کے بعد نہیں چلے. ایک اننگ میں سکور کیا کرالی نے, روٹ نے رن بنائے, ہیری بروک نے رن بنائے. سٹوکس کے 30-40 رہے ہیں, لیکن سٹوکس نے بالنگ اچھی کی ہے. ڈاسن اچھے کھلاڑی ہیں, اچھے بالر ہیں, بیٹنگ بھی ٹھیک کرتے ہیں, جن کو ٹیم میں لایا گیا ہے 8 سال کے بعد. تو انگلینڈ نے تو مان لیا وننگ کمبینیشن میں تھوڑا ہی رد و بدل. انڈیا کیا کرے گا, کیا سوچے گا؟ پہلے بمراہ کا سوال ہے. میرے حساب سے کھیلنا چاہیے. سیریز آن لائن ہے, انڈیا کا بیسٹ بالر ہے. پھر دوسری بات, آکاش دیپ جو ہے وہ فٹ نہیں ہے ابھی, اور ارشدیپ کو چانس دینے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے ٹیم. تو باہر سے کمبوج کو بلایا گیا ہے. ڈیبیو کرائیں گے تو بات صحیح نہیں ہوگی, کیونکہ ارشدیپ بیٹھے ہیں. اور نتیش ریڈی کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ بھی انفٹ ہے. ہو سکتا ہے وہ اسکیم آف تھنگز میں ویسے ہی نہ آئے اگلے ٹیسٹ میچ کی. انگلینڈ جہاں اپنے آپ کو سیٹلڈ سمجھتا ہے 11 کو, انڈیا کمپلیٹلی انسیٹلڈ ہے انڈین ٹیم. سوال تو نئے پہ بھی اٹھ رہے ہیں. 40 کا ہائیسٹ اسکور ہے سیریز میں ان کے. اگر یہی حالت سرفراز کی رہی ہوتی تو تلواریں لے کے نکلے ہوتے کھلاڑی پرانے, اور اگر یہی حالت کسی اور کھلاڑی پرانے کی رہی ہوتی, پجارا, رہانے, اگر وہ ٹیم میں ہوتے تو چھوڑا نہیں ہوتا ان کو. لیکن اس کو کہہ رہے نہیں بعد میں کرے گا, ویسے لگتا ٹھیک کھیل رہا ہے. نہیں لگتے ہمیں بھی ٹھیک کھیل رہے ہیں, یہ صحیح ہے, لیکن کر کچھ نہیں رہے. اور یہ معاملہ ایک ہے. پھر بمراہ کا معاملہ دوسرا ہے. پھر اسپنر کا معاملہ ہے. کلدیپ یادو ہیز ٹو فائنڈ اے پلیس ان ٹیم اف انڈیا وہ ہیز ٹو ون. انڈین اسپنر انوکس ہیں. ہم اس پہ نہ جائیں کہ 4 وکٹ لے گئے واشنگٹن سندر. ان کی وکٹ ٹیکنگ ایبلٹی کافی کمزور ہے. وہ جڈیجا تو وکٹ لینا مانتے ہی نہیں, اس سے رن بنا رہے ہیں, اس سے ٹیم میں اچھا کر رہے ہیں, رن بنا رہے ہیں, لیکن ایک وکٹ ٹیکنگ بالر کم ہو جاتا ہے. انڈیا ہیز ٹو فائنڈ اے نیو کمبینیشن ان بالنگ ٹو فیس انگلینڈ ان 4th ٹیسٹ. اولڈ ٹریفرڈ کا وکٹ ٹھیک ٹھاک اسپنرز کی مدد کرتا ہے. انڈین فاسٹ بالر ڈیلیور کر رہے تھے. پچھلے میچ میں آکاش دیپ خاص نہیں چلے, اس سے پہلے میں 10 وکٹ لیے, لیکن اچھے پراسپیکٹ ہیں. اور سراج ورک ہارس ہیں, لگاتار بالنگ کرتے ہیں. جہاں کوئی کہتا ہے کہ مجھے ریسٹ چاہیے, کہیں کوئی کہتا ہے میں آدھے گھنٹے پانی پیوں گا, کوئی ہے کسی کو اپنے روئی میں لپیٹ کے رکھا ہے, وہاں یہ شخص کچھ نہیں کہتا ہے, بال ہاتھ میں اور توڑتا رہتا ہے دن بھر. لیٹس اپریشیٹ دیٹ. وہاں سے ویسٹ انڈیز کی جو حالت بری ہوئی 27 پہ ٹیم سمٹ گئی. اب کلائیو لائڈ, ویون ریچرڈز اور لارا کو بلایا گیا ہے کہ آپ بتائیے ہم کیا کریں فیوچر کے لیے. کچھ باتیں انہیں انڈائریکٹلی کہہ دی ہیں, عیاں کرتی ہیں کہ بورڈ کو سنبھلنا ہوگا, سدھرنا ہوگا, پلیئرز کا کیئر کرنا ہوگا, پلیئرز کو پرووائڈ کرنا ہوگا. اور اس معاملے میں ڈیوڈ گاور نے کہا ہے کہ آئی سی سی کو سوچنا چاہیے جو ٹیسٹ میں کمزور پڑ رہی ہیں ٹیمیں, وہاں پیسہ زیادہ خرچنا ہے,
ان کو زیادہ نرچر کرنا ہے, ان کی مدد کرنی ہے, جس سے انہیں یہ بھی کا انڈیا ناراض ہوگا کہ ہمیں کیوں کم پیسہ ملے گا. لیکن اگر کرکٹ کو سروائیو کرنا ہے تو آپ کو ٹیسٹ کرکٹ کو, تو آپ کو جو ٹیمیں کمزور پڑ رہی ہیں کیونکہ انفراسٹرکچر نہیں, فائنانسز نہیں, سپورٹ نہیں پلیئرز کو, ان کو سپورٹ کرنا ہوگا. اور ڈیوڈ گاور کی بات میں دم ہے. اور جہاں کلائیو لائڈ ایک گریٹ تھنکر تھے کرکٹ کے, گریٹ بیٹسمین دونوں تھے ساتھ میں رچرڈ دلارا, لیکن ضروری نہیں ہے یہ کوئی خاص پلان لے کے آ جائیں ڈیوائز کریں. یہ ڈوور تھے, یہ خود کرتے تھے اور کرواتے تھے. دوسروں سے کروانا الگ بات ہے, پہلی بات. دوسری بات, جہاں لائر کا مائنڈ سیٹ ہے وہاں ان دو کا نہیں ہے اس لیول کا. تو یہ بھی ہو سکتا تھا کہ کسی ایسے کھلاڑی کو لاتے جو ڈیپ تھنکر تھا گیم کا. ضروری نہیں ہے ان جیسا عظیم ہوتا جو مدد کرتا, لیکن ایسا سوچا نہیں جاتا. سٹارز کو ڈھونڈا جاتا ہے. امید کرتے ہیں کوئی سولوشن نکلے گا کہ ویسٹ انڈیز کا ٹیسٹ کرکٹ بہتر ہو جائے گا اور کنسسٹنسی آئے گی ان کے کرکٹ میں. فٹ بال میں چیلسی نے ورلڈ کلب فٹ بال چیمپئن شپ جیتی, 3 گول سے پی ایس جی کو فائنل میں ہرایا. پی ایس جی پورے ٹورنامنٹ میں چھایا رہا, لیکن چیلسی رین تھرو دیم. اور اس کے بعد انری کے جو کوچ ہیں پی ایس جی کے, ان کو ناگوار گزرا اور لڑائی ہونے لگی, ہاتھا پائی پہ اتر آئے وہ. اور چیلسی ایک عجیب سا کلب ہے. ای پی ایل میں پچھلے اتنے سالوں سے کبھی نہیں کہتے ہیں فیوریٹ ٹو ون ہے, لیکن سال میں 1 ٹرافی لے جاتے ہیں. اور آرسنل کو ہر سال کہتے ہیں فیوریٹ ٹو ون اور جیتتے کچھ نہیں. اور آرسنل کے بارے میں لوگوں نے کہا کہ یہ نیٹ فلکس کا سیریل ہے, نیکسٹ ویٹ فار دا نیکسٹ سیزن. تو ہر سال نیکسٹ سیزن کا انتظار ہوتا ہے اور آرسنل کرتا کچھ نہیں. اس وقت بہت باتیں ہو رہی ہیں پلیئروں کی خرید و فروخت کی فٹ بال میں, اور میسی چلے جا رہے ہیں, گول پہ گول داغ رہے ہیں. وہ ہائیسٹ نان پینلٹی گول سکورر ہو گئے ہیں دنیا کے, 764 گول ہو گئے ہیں ان کے وداؤٹ پینلٹیز, اور رونالڈو سے آگے نکل گئے ہیں. لیکن انٹر میامی میں وہ اتنی محنت کر رہے ہیں, ایک تو ساتھی پلیئر خاص نہیں ہے, اپوزیشن جو ہے وہ سرپرائز ہوتا ہے میسی سے. وہ اپنے آپ کو کیوں تھکا رہے ہیں مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے. اگر انہیں ابھی ارجنٹینا کے لیے اگلا ورلڈ کپ کھیلنا ہے یا کوپا کھیلنا ہے, اب مرضی ان کی. ہی از فٹ اینڈ اسکورنگ گولز, کیا کہیں اس بارے میں. لیکن ایک بات تو ہمیں کہنی ہوگی, پہلے بتانی ہوگی, اس ہفتے کا کوئز آپ کے سامنے ہے. آنسر بھیجیں گے KaisarSH@hotmail.com پہ. آپ وہاں پہ سوال بھی لکھ سکتے ہیں. ہمارے ونر, the only one who could give absolutely correct answer what we were looking for, فاروق عبداللہ بٹنگ ون اپنا سے. بہت بہت مبارک فاروق عبداللہ, ایک مرتبہ پھر آپ KKMS کوئز کے ونر ہوئے ہیں. ملتے رہیں گے اولڈ ٹریفرڈ ٹیسٹ کے دوران. خدا حافظ.